आवाम इत्तेफाक हो गया है। काम की इफ्तिताह है आज। आप देख सकते हैं इफ्तिताह शुरू होने वाली है और राह पर काम करने के लिए इफ्तिताह कर रहे हैं। आप देख सकते हैं आवाम की कैसी तादाद यहाँ पर शामिल है। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यकल हुज्जत बिल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइक फी हाज़िहि साअति व कुल्ल साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौआ व तजअलहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। पर मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु मुहिम को कामयाब सोच जरे बर मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद सल्लल्लाहु व आले मोहम्मद। بحق صحراء وفيها وبالها وبنيها ويا بسبيتي لسب بينو يا مسي مبارك راتو يا الله آمين يا الله دل لسبو गामा इत्तेफाक व इत्तेहादी खतूब से दिबन को कामयाब सो से मई रोई शरबा अमन हमारे खतूब पे क्या तौफीक से बस या अल्लाह आमीन या अल्लाह या बहक मोहम्मद व आले मोहम्मद हर रड़े हर नफर हर शख्स ला دي لاس ببینو تعاون بیاد بیا توفیق شد بس یا الله آمین یا الله خدایا دیوم هتی مدت تحت ندان اسی دلاس به شروع بس بین ان شاء الله امید یاد که دلاس به کامیابی پره چون که هر فرض سی کوشش بسه مهنت بسه سوسه جندون اینا خرچه بسه دلاس به دی بند به تعمیرات حوالی کا مدد بسه خدایا کو رزق و روزی نو برکت شد بس یا الله آمین ای فرد دی بند کو کامیاب قرار تو یا الله آمین آل محمد صلی الله صلی علی محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم ما شاء الله ما شاء الله مبارك हो